बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं। खबर यह है कि पाकिस्तान के नेवल कमांडोज का अंडर वाटर जो बैज सेरेमनी है उसने दुश्मन पर हैबत तारी कर दी है। इस वक्त नाज़रीन क्या प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया गया, इस वीडियो जो बहुत ज्यादा वायरल है इसके हवाले से इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि भारत की एयरफोर्स नाज़रीन अब कहीं की नहीं रही, क्योंकि राफेल तैयारों की 114 राफेल तैयारों की जो फ्रांस के साथ डील चल रही थी वो डील भी अब कैंसिल हो चुकी है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे कि आखिर क्या मामलात हुए हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेजी से बदल रही है, मामलात खासे खौफनाक हो रहे हैं। आप अंदाजा लगाइए कि पाकिस्तान इस वक्त दुश्मनों में, न सिर्फ अंदरूनी दुश्मनों में बल्कि बैरूनी दुश्मनों में भी बुरी तरह से घिरा हुआ है। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज इस वक्त न सिर्फ दुश्मन को सख्त तरीन मैसेज दे रही हैं बल्कि पाकिस्तान के जो फील्ड मार्शल हैं वो अपनी जो एक विजन की वजह से, अपनी बेहतरीन सफारती हिकमत अमली की वजह से अमेरिका जैसी ताकतवर जो पावर है उसको भी, चाइना को भी, रशिया को भी, ईरान को भी, सबको साथ लेके चल रहे हैं। यहाँ तक कि मिडल ईस्ट में इस वक्त पाकिस्तान का तूती बोल रहा है। इस तमाम चीज के पीछे वो स्ट्रेटजी, वो हिकमत अमली है जो पाकिस्तान की मिलिट्री और सियासी लीडरशिप ने इस वक्त अपना रखी है। दुश्मन इस वक्त बुरी तरह से बुखलाया हुआ है क्योंकि पाकिस्तान की तरक्की उन्हें हजम नहीं हो रही। नाज़रीन, एक सोशल मीडिया पे वीडियो वायरल है जिसमें यह दावा किया गया और कहा गया जी कि पाकिस्तान ने तारीख रकम कर दी है क्योंकि पाकिस्तानी जो नेवल कमांडोज हैं उन्होंने अंडरग्राउंड एक जो बैज सेरेमनी है, यानी जो ग्रेजुएशन सेरेमनी है, वो अंडरग्राउंड जो है वो वाटर में उन्होंने यानी समुद्र की तह में उन्होंने ये जो है वो सेरेमनी की और इसकी वीडियो सोशल मीडिया पे वायरल हुई। जिसके बाद भारत के ऊपर, भारत में तो ववेला मचा क्योंकि भारत तो ये कर नहीं सका, ना उसने कभी किया है। तो पाकिस्तान को ये करता देख कर वो आराम से कैसे बैठ सकता था। उन्होंने फौरी तौर पे कहा ये लें, पाकिस्तान ने तो दावा कर दिया कि हमने ये पहली मर्तबा किया। हालांकि नाज़रीन, ये सोशल मीडिया के ऊपर दावा किया, पाकिस्तान की जानिब से या पाकिस्तान नेवी की जानिब से ये दावा नहीं किया गया। उन्होंने तो बस ये वीडियो जो है वो दुश्मन के ऊपर हैबत तारी करने के लिए जारी की कि पाकिस्तानी कमांडो जो हैं वो अंडर वाटर किस किस्म की कार्रवाइयां कर सकते हैं। सो पाकिस्तानी समुंदर हो या फिर फिजाएं या फिर पाकिस्तान की सरहदें, वहां सोच समझ कर कदम रखना। लेकिन नाज़रीन, भारतीय मीडिया पे वो सिंगापुर की जो ग्रेजुएशन सेरेमनी है उनके हवाले से कहा गया जी कि ये तो पिछले 10 साल से काम हो रहा है, तो पाकिस्तान ने तो कोई नया काम नहीं किया। तो सवाल ये पैदा होता है 10 साल से हो रहा है, इतना आसान है तो फिर आप भी कर लेते। आप तो कॉपी में बड़े मास्टर हैं, फिल्में बनानी हो तो आप कॉपी पेस्ट मारते हैं और फिल्में बन जाती हैं, और जो आपने हिकमत अमली बनानी होती है दूसरों से आपने हमेशा मुस्तार ली होती हैं सारी चीजें, तो आपके पास अपना तो कुछ होता नहीं है। तो अब जो है वो नाज़रीन, भारत का मीडिया जो है वो और सोशल मीडिया वो ये कह रही है, देखिए पाकिस्तान ने दावा कर दिया कि जी हमने तारीख रकम की और पहली मरतबा ये ऐसा कुछ हो रहा है, तो वो तो सिंगापुर तो ये कर रहा है तो वो कर रहा है। बहरहाल नाज़रीन, पाकिस्तानी शेरों दिलेरों को सलाम है, सलूट है, चाहे वो फिजाई सरहदों के मुहाफिज हैं। इस वक्त दुश्मन को मैदान अमल के अंदर जिस तरह शिकस्त फाश से दो चार कर रहे हैं, बावजूद मुश्किल तरीन हालात के पाकिस्तान के बेटे इस वक्त संगलाख पहाड़ों पे, उसके बाद लकोदक सहराओं के अंदर इस वक्त दुश्मन की आंखों में आंखें डाल के और फिजाई सरहदों के मुहाफिज वतन अजीज की तमाम तर सरहदों की, नजरियाती जोग्राफियाई सरहदों की हिफाजत के लिए अपनी जानें निछावर करें। तो हमारे लिए वो जो भी काम करते हैं वो मुल्क व कौम के लिए होता है, मिल्लत के लिए होता है, और ये पाकिस्तान के लिए बड़े प्राउड की बात है। दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको ये बताते चले कि भारत जो है वो इस वक्त बुरी तरह से बुखलाया हुआ है क्योंकि उसकी एयरफोर्स का एक स्क्वाड्रन जो है वो तो अपने जंगी तैयारों का मुकम्मल तौर पे वो उसको ग्राउंड कर चुका है क्योंकि उसके पे दर पे हादसात की वजह से। दूसरी तरफ उनके जो नए तेजस तैयारे हैं, उनका जो नया वर्जन है वो शामिल होना था इंडियन एयरफोर्स में, वो ताख़ीर का शिकार है। अमेरिका की जानिब से उसके इंजन के ऊपर पाबंदी लगाई गई है। हल कंपनी जो है उसको मुतअद्दिद मरतबा जो है वो
جو انڈین ایئر چیف ہیں ان کے اور ان کے درمیان کافی زیادہ کشیدگی بھی پائی گئی ہے، سخت ترین بیانات بھی انہوں نے دیے، لیکن پہلا جو تیجس ہے وہ تو بری طرح سے ناکام ہوا ہے، اس کو تو کوئی انڈین پائلٹ اڑانے کے لیے تیار نہیں، چاہے کہ دنیا کا کوئی دوسرا ملک اس کو خریدے۔ اب رہی بات کی کہ یہ مقابلہ پاکستان کے ساتھ کر رہے ہیں، پاکستان کے حوالے سے پاکستان تو 4.5 جنریشن جو رافیل طیارے تم ابھی جو ہے وہ لینے کے لیے ترلے کر رہے ہو اور وہ تمہیں مل نہیں رہے، کیونکہ ناظرین جو فرانس ہے اس کے درمیان اور ان کے درمیان ایک ڈیڈ لاک آ گیا ہے۔ بھارت کے درمیان 114 جنگی طیاروں کا سودا انہوں نے ان کے ساتھ طے کیا، جس میں انہوں نے انتہائی حساس جو سورس کوڈ ہے وہ دینے سے انکار کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا چاہے آپ 500 طیارے بھی ہم سے خرید لیں لیکن سورس کوڈ ہم آپ کو نہیں دیں گے۔ تو اب ناظرین رافیل بنانے والی جو کمپنی ہے انہوں نے کہا ہے کہ اگر یہ معاہدہ جاتا ہے تو جائے، ہمیں اس کی پرواہ نہیں ہے، لیکن ہم آپ کو سورس کوڈ نہیں دیں گے۔ تو یوں سمجھ لیجئے کہ یہ معاہدہ تو ختم ہوا، اور انڈین ایئر فورس جو انتظار کر رہی تھی کہ 114 جنگی طیارے ہمیں نئے مل جائیں گے، اب یہ کن کی طرف جائیں گے، کن سے خریدیں گے؟ ان کو Su-57 تو رشیا نے بھی دینے سے انکار کر دیا ہے، خود ان کی پروڈکشن جو ہے وہ کسی طرح کی ہے نہیں۔ اب رہی بات کہ مقابلہ پاکستان سے ہے، دھمکیاں یہ پاکستان کو لگاتے ہیں، پاکستان کے ساتھ یہ حالات خراب کرتے ہیں، لیکن پاکستان الحمدللہ 5th جنریشن جنگی طیارہ بھی استعمال کر رہے ہیں۔ اس وقت بھارت میں نیندیں حرام ہو چکی۔ کل میں ایک تجزیہ سن رہا تھا جس میں وہ کہتے ہیں کہ پاکستانی طیارے جو ہیں وہ ابتدائی طور پہ پاکستان کے جو یہ پاکستان کے جو J-35 طیارے ہیں، یہ پاکستان کو ناظرین آپ کو پتا ہے کہ اس کی ڈیل کافی بڑی $12 ارب کی جو ڈیل ہوئی ہے، اس میں اس کی 40 طیاروں کی ڈیل بھی شامل ہے، اس میں سے کچھ طیارے پاکستان کے پاس پہنچ بھی چکے ہیں۔ تو اب انہوں نے کہا یہ پاکستان جو ہے وہ 5th جنریشن طیارے جو ہیں وہ بھارتی علاقوں کے اندر جو ہے وہ بالکل چند کلومیٹر کے علاقے میں اڑائیں گے اور پھر چیک کریں گے تو کیا یہ ریڈار کے اندر تو نہیں، انڈین ریڈارز پہ تو نہیں آ رہے، پھر اس کے بعد مزید کچھ علاقوں کے اندر آئیں گے اور گھومے پھریں گے، مزید چیک کریں گے، اور اگر کوئی رسپانس نہیں ملا تو پھر انہیں تسلی ہو جائے گی، اور جب دل کرے گا وہ دہلی کے اوپر جا کے بمبارمنٹ کر کے تباہی مچا دیں گے۔ یہ پاکستان کی کیپیبلٹی ہے۔ ناظرین ایک طرف تو پاکستان کے جہازوں کا خوف ان کے دماغ کے اوپر سوار ہے، دوسری طرف ان کی ایئر فورس اس قابل نہیں ہے کہ وہ پاکستان کے اوپر اٹیک کر سکے۔ اس کا 2 مرتبہ انہوں نے ایکسپیریمنٹ کر کے دیکھ لیا۔ ابھی جو لاسٹ ٹائم انہوں نے آپریشن سندور شروع کیا تھا اس میں تو پہلے گھنٹے کے اندر ہی پاکستان نے ان کو گراؤنڈ کر کے رکھ دیا تھا، ان کے حالات بڑے خراب ہو گئے تھے۔ اس کے بعد تو کوئی جنگی طیارہ ان کا اڑا ہی نہیں، یہ تو ڈرون اڑاتے ہیں یا پھر میزائل چلاتے رہے۔ اور پھر ناظرین آپ نے دیکھا کہ جو تباہی مچی، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اس کا اکثر ذکر کرتے رہتے ہیں۔ تو اب جو ہے وہ پاکستان آنے والے دنوں کے اندر نئے ایکسپیریمنٹ کر رہا ہے اپنے طیاروں کے بھی، یعنی جو پاکستان کان طیارہ ہے اس میں تو پاکستان پارٹنر ہے ترکی کے ساتھ، اور جو اقبال نام کا طیارہ جو کان کا ورژن پاکستانی ہے وہ بھی پاکستان میں تیار ہو رہا ہے، اور آنے والے دنوں کے اندر 2028 میں پاکستان 5th جنریشن جنگی طیارہ اپنا بھی اڑا رہا ہوگا۔ اس کے بعد چائنا کا بھی J-35 جنگی طیارے جو ہیں وہ پاکستان کو 2026 کے آخر تک کچھ مزید ملیں گے۔ تو پاکستان 5th جنریشن کے بعد اب تو یہ تک معاملات کر رہا ہے کہ پاکستان ان سے 6th جنریشن جنگی طیارہ جو ہے وہ حاصل کرے گا۔ ناظرین اس وقت 6th جنریشن جنگی طیارے کی دوڑ میں امریکہ اور چائنا کے درمیان دوڑ جاری ہے، کیونکہ چائنا نے اپنے پروٹوٹائپ جو ہیں وہ دونوں اڑا دیے ہیں، دوسری طرف امریکہ جو ہے وہ اپنے F-47 جنگی طیارے کے حوالے سے تیاریاں کر رہا ہے، اور یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ انہوں نے اپنا جو ایک خاص لیب ہے وہاں پہ انہوں نے طیارے تیار کیے ہیں اور ان کے پروٹوٹائپ اڑائے ہیں۔ لیکن اب دیکھتے ہیں کہ مارکیٹ کے اندر کس کا طیارہ پہلے آتا ہے، کیونکہ جو چائنا ہے اس نے تو باقاعدہ طور پہ 6th جنریشن جنگی طیاروں کو اڑا کے دنیا کو دکھایا۔ اب جو خاص طور پہ امریکہ ہے اب وہ F-47 کے حوالے سے کہہ رہا ہے جی کہ جو بوئنگ کمپنی ہے اس کو ہم نے اس کی پروڈکشن کا آرڈر دے دیا ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ کون سا طیارہ پہلے آتا ہے، لیکن پاکستان دنیا کا شاید تیسرا ملک ہوگا جو کہ 6th جنریشن جنگی طیارے اڑا رہا ہوگا انشاءاللہ 2030 تک۔ یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔